बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपको इस वीडियो में खुश आमदीद कहते हैं। आवाज़ मोहम्मद आरिफ। आपका एक और दिन, एक और वीडियो, एक और मौजू जो आपकी सेहत और खुशी के बारे में है। मैं हूं मोहम्मद आरिफ और आज हम बात करेंगे कि नफ्स की लंबाई 18 इंच और टाइमिंग 20 घंटे आप किस तरह कर सकते हैं। सिर्फ 5 कतरे हथेली पर लगाकर नफ्स की टोपी पर सिर्फ लगाएं। मोटी छाती वाली औरत भी देखकर चारपाई के नीचे छुप जाएगी। नफ्स इतना मोटा कि अंदर भी न जाए, लेकिन आप वीडियो को मुकम्मल देखेंगे शुरू से लेकर आखिर तक। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि वीडियो को लाइक और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। जो लोग अक्लमंद हैं वो मजाक की बात में से भी नसीहत को हासिल कर लेते हैं। गुफ्तगू से समझ बोझ में इजाफा होता है, लेकिन तन्हाई वो मदरसा है जहां अजीम ज़हन बनते हैं। शर्मिंदगी से बचना चाहते हो तो 6 चीज़ों पर काबू रखें। जब आप अकेले होते हैं तो अपने ख़यालात पर काबू रखें। जब आप दोस्तों के साथ होते हैं तो अपनी ज़बान पर काबू रखें। जब आप मुश्किल में हों तो अपने जज्बात पर काबू रखें। जब आप गुस्से में हों तो अपने मिजाज पर काबू रखें। जब आप किसी महफिल में हों तो अपने रवैये पर काबू रखें। जब खुदा आपको नवाजने लगे तो अपनी अना पर काबू रखें। शक को अपने दिल में ना आने दो। अपने कल्ब को हमेशा शीशे की तरफ साफ रखो। इस तरह बहुत सारी मुसीबतों से दूर हो जाओगे। औरतों से भरा बाजार ऐसी जगह है जहां शैतान अंडे देता है और बच्चे देता है। वहां पर जाने से परहेज करो वरना तबाह हो जाओगे। जो अल्लाह से मोहब्बत रखता है उसको इंसानों की कोई परवाह नहीं होती कि लोग उसे बुरा कह रहे हैं या अच्छा। जिन लोगों को अपनी मौत का दुख देकर जाना है उनको थोड़ी सी खुशी देकर लाजमी जाओ। एक गैरतमंद इंसान को दुनिया में 2 ही काम हैं, या तो वो कामयाब होता है या अपना सर कुर्बान कर देता है। ईमान की दौलत से दुनिया की दौलत को बेहतर समझने वाले याद रखो, मौत के वक्त हर चीज़ तुझसे बाजबर छीन ली जाएगी। दुनिया में सच्चे और अच्छे दोस्त का मिलना इंतहाई मुश्किल है, लेकिन फिर भी कम अज़ कम एक ऐसा आदमी ज़रूर हासिल करना चाहिए जो तेरे जज्बात को सुनता रहे। जिस बंदे को अपना ज़मीर नहीं रोक सकता उस बंदे को किसी की नसीहत नहीं रोक सकती। सबसे बड़ा और बेहतर काम वो है जो इल्म को इस्तेमाल करते हुए सर अंजाम दिया जाए। सखी को सखावत करते वक्त जो खुशी होती है उसका अंदाज़ा बखील को कभी नहीं हो सकता। हैरत है कि इंसान हाथ तो दुनिया के आगे फैलाता है और गिला खुदा से करता है। दुख, दर्द और तकलीफ़ अगर अल्लाह की नाराज़गी होती तो ये नबियों को ना मिलती। ये नेमत है जो अल्लाह का रास्ता दिखाती है। अपनी ज़िंदगी के लिए शुक्रगुजार बनो और आपका चेहरा सूरज की तरह चमकेगा और हर कोई जो उसे देखेगा खुश होगा। इंसान को हरदम अपनी हकीकत से आगाह रहना चाहिए, वरना बाज़ लोग अपनी हकीकत को फरामोश करके खुदा बनने की कोशिश करते हैं, जिसका नतीजा खसारे के सिवा कुछ नहीं होता। फरमाने हज़रत अली, मुनाफ़क़त से बेहतर है कि तुम काफिर मर जाओ, क्योंकि जहन्नम में काफिर का दर्जा मुनाफिक से बेहतर है। हज़रत अली करमुल्लाह वजहू जब ज़माना
خراب ہوگا تو کمینے لوگ سردار ہوں گے۔ جتنے سجدے جوانی میں کرنے ہیں کر لو، کیونکہ بڑھاپے میں اکثر لوگوں کو بنا سجدے کے نماز پڑھتے دیکھا ہے۔ جس نے اپنی پریشانیاں کسی کے سامنے بیان کر دیں اس نے اپنی ذلت کا سامان کیا۔ اگر تو 10 سال تک بھی بے روزگار رہے اور تیرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہ ہو تو پھر بھی علم سے منہ مت موڑنا۔ جب تمہیں کسی پر غصہ آتا ہے تو فوراً کسی ایسے شخص کا تصور ذہن میں لے آیا کرو جس سے تم کو محبت ہو۔ اگر ہارا ہوا انسان ہارنے کے بعد بھی مسکرا دے تو جیتنے والا اپنی جیت کی خوشی کھو دیتا ہے۔ برے لوگوں کو بھول کر اچھے لوگوں کی تلاش سے کہیں بہتر ہے کہ ہم لوگوں کی بری باتیں بھول جائیں اور ان کی اچھی باتوں کو تلاش کریں۔ اگر سونے کا اتنا ہی شوق ہے تو اللہ کے راستے پر سو کہ شاید وہاں سے کسی اللہ والے کا گزر ہو اور وہ تمہیں خواب غفلت سے جگا دے۔ اگر تیرے پاس ڈھال نہیں تو تلوار کے سامنے مت آ، کیونکہ تلوار اگر تیز ہو تو یہ کاٹنے سے نہیں شرماتی۔ اپنا غرور اتار دو اور عاجزانہ لباس پہن لو، تم دنیا سے بڑے ہو جاؤ گے، آپ کی ذات آپ پر زہر ہوگی تمہارے بغیر۔ تو چلتے ہیں آج کے نسخے کی طرف، اس کو نوٹ کر لیں کہ 1 چمچ آملہ کا تیل، 1 چمچ گری کا تیل، 1 چمچ زیتون کا تیل، 1 چمچ پیاز کا پانی، ان سب کو مکس کر کے رات کو نفس کی مالش کریں، 10 دن تک کرتے رہیں اور پھر کمال دیکھیں، آپ خود حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیا ہو گیا ہے۔ تم ہر شخص کو خوش نہیں کر سکتے، بھلے تم اپنا سکون کسی کے لیے کتنا ہی برباد کیوں نہ کر لو، پھر بھی وہ شخص تمہاری نیت یا تمہاری مخلصی میں کوئی نہ کوئی نقص نکال ہی لے گا۔ ہم پھر ملاقات کریں گے اگلی ویڈیو میں، جہاں ہم اور دلچسپ اور سبق آموز موضوعات پر بات کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو براہ کرم اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ ہماری نئے ویڈیو سے باخبر رہ سکیں۔ آپ تمام دوستوں کا شکریہ کہ آپ نے میری ویڈیو دیکھی۔ آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ کو کوئی سوال یا تبصرہ ہے تو براہ کرم نیچے کمنٹس میں شیئر کریں، میں آپ کے جوابات دینے کے لیے موجود ہوں۔ آپ کا وقت دینے کا بہت شکریہ۔ پھر ملاقات کریں گے ایک نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔